अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ट्यूटोरियल.pk की रमज़ान ट्रांसमिशन में नज़िया निसार आपको खुशामदीद कहती है। एक और नए मौजू के साथ मैं आज आपके सामने हाजिर हूँ। हमारा आज का मौजू है ईद की तैयारी। तकरीबन तमाम ही मज़ाहिब के लोग, या अगर आप मुआशरे में नज़र दौड़ाएं तो लोग मुख्तलिफ़ त्यौहारों को मनाते हैं। इसी तरह से इस्लाम दीन फितरत है, वो सिर्फ़ इंसान को अकायद और इबादत करने को ही नहीं कहता, बल्कि उनको तफरीह का मौका भी फराहम करता है ताकि वो उसमें अपना ख्याल कर सकें, खेलें कूदें और मौज मस्ती कर लें। इसी एतबार से अल्लाह ताला ने मुसलमानों को ऐसे दो त्यौहार अता किए हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। तो ईद उल फितर वो ईद है जो कि रमज़ानुल मुबारक के बाद आती है, शवालुल मुकर्रम को मनाई जाती है। शवालुल मुकर्रम की पहली तारीख को हम जो ईद मनाते हैं उसको ईद उल फितर कहा जाता है। और इस एतबार से ये ईद अल्लाह ताला का एक इनाम है। रोज़ों के बाद अल्लाह ताला हमें ये तोहफ़ा देते हैं। ईद की तैयारी तो हम रमज़ान में ही कर लेते हैं, या कुछ लोग रमज़ान से पहले ही कर लेते हैं। हम नए कपड़े बना लेते हैं, जूते ख़रीद कर ले आते हैं, अपनी आराइश और ज़िबाइश का सामान भी इकट्ठा कर लेते हैं। तो ईद से पहले ही हमने अपनी तैयारी की हुई होती है। लेकिन ईद के दिन हमें तैयारी कैसे करनी चाहिए? इस्लाम एक दीन फितरत है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने इंसानों की हदायत के लिए मबऊस किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात में हमारे लिए बेहतरीन नमूना मौजूद है। ईद मनाते हुए भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर अमल पैरा होना चाहिए। फिस्को फजूर और फहश बातों में नहीं पड़ना चाहिए, लहव लाभ काम नहीं करने चाहिए कि कहीं ऐसा ना हो कि रमज़ान मुबारक में की गई इबादत ईद उल फितर के पहले दिन ही ज़ाया हो जाएं। नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर चलना चाहिए। तो सबसे पहला काम ये करना चाहिए कि 29 रमज़ान मुबारक को आपने आसमान पर चाँद तलाश करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसमान पर चाँद ढूंढा करते थे, और चाँद देखकर आप चाँद देखने की दुआ पढ़ें, जो कि कुछ यूँ है: अल्लाहु अकबर, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अम्नि वल ईमानी वस्सलामति वल इस्लामी वत्तौफीक़ि लिमा तुहिब्बु रब्बना व तर्दा रब्बुना व रब्बुकल्लाह। तर्जुमा: अल्लाह सबसे बड़ा है। ए अल्लाह, इस चाँद को हम पर अमन व ईमान और सलामती व इस्लाम के साथ और इस चीज़ की तौफीक के साथ जिसे हमारे रब तू पसंद करता है और उससे राज़ी होता है, तुलू फरमा ए चाँद, हमारा और तेरा रब अल्लाह ताला है। और एक दुआ इस तरह से भी मांगी जाती है: अल्लाहुम्मा अदखिलहु अलैना बिल अम्नि वल ईमानी वस्सलामति वल इस्लामी व रिदवानिम मिनर रहमानी व जिवारिम मिनश शैतान। तर्जुमा: ए अल्लाह, इस नए साल को हमारे ऊपर अमन व ईमान, सलामती व इस्लाम और अपनी रज़ामंदी नीज़ शैतान से पनाह के साथ दाखिल फरमा। ट्यूटोरियल.pk लाया आपके लिए 250 रुपए का टी कार्ड, जो दे आपको एक्सेस हमारे वीडियो लेक्चर्स, पास पेपर्स या बेशुमार MCQs का, जिसे आप हासिल कर सकते हैं अपने किसी भी करीबी बुक स्टोर से। जैज़ कैश या इजी पैसा मोबाइल अकाउंट के जरिए भी रकम अदा की जा सकती है। तो आज ही आए ट्यूटोरियल.pk पे, क्योंकि ट्यूटोरियल.pk से अब पढ़ाई घर पे। आपने ईद की तैयारी कर ली और आपने चाँद भी देख लिया, चाँद देखकर दुआ भी पढ़ ली। अब सुबह सादिक तुलू होती है, तो आपने ईद उल फितर को पा लिया है। तो आप अल्लाह ताला का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने आपको ये दिन दिखाया, खुशी के साथ, मुसरत के साथ, आसानियों के साथ और सेहत के साथ। तो उसकी बहुत ज़्यादा बड़ाई बयान करें, उसका शुक्र अदा करें। फिर उसके बाद सुबह सादिक तुलू होने के बाद सदका फितर अदा करना वाजिब हो जाता है। तो आप ईद की नमाज अदा करने से कबल आपने सदका फितर अदा कर देना है, क्योंकि ईद की नमाज के बाद सदका फितर अदा करने से अदायगी तो हो जाएगी, लेकिन आपको उसका सवाब नहीं मिलेगा। तो सदका फितर अदा करने का सवाब ईद की नमाज पढ़ने से कबल ही है। फिर आप ईद के दिन सबसे पहले गुस्ल फरमा लें, खूब अच्छी तरह से गुस्ल करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिसवाक को पसंद फरमाया करते थे, तो आप मिसवाक करने का भी एहतमाम करें। फिर आपके पास जो सबसे अच्छा जोड़ा हो, नया पड़ा है तो वेल एंड गुड, अगर नया नहीं है तो भी जो सबसे अच्छा जोड़ा है वो आप निकाल कर ज़ेब तन करें, अच्छे कपड़े पहने और फिर उन पर खुशबू भी लगा लें, क्योंकि खुशबू न सिर्फ ये कि इंसान को पसंद आती है, बल्कि इससे आप से जो लोग मिलते हैं उनको भी अच्छा तासुर मिलता है। और
آپ اچھی طرح زینت اختیار کریں، کیونکہ یہ ہماری عید کا دن ہے، ہماری خوشی کا دن ہے، لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اچھی طرح سے اس دن کو منائیں، اس دن زینت اختیار کریں۔ پھر اس کے بعد آپ عید کی نماز کے لیے جانے کی تیاری کریں، لیکن عید کی نماز میں جانے سے قبل آپ کچھ میٹھا ضرور کھا لیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عید الفطر کی نماز پر جانے سے قبل کچھ میٹھا کھا لیا کرتے تھے، اور عید الاضحیٰ کے دن قربانی سے پہلے کچھ بھی نہیں کھاتے تھے بلکہ قربانی کا گوشت ہی کھایا کرتے تھے۔ تو آپ بھی سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر عمل پیرا ہوں اور کم سے کم 3 دانے کھجوریں ہی کھا لیں، جو کہ طاق عدد میں آپ کو کھانی چاہیے۔ پھر آپ وقت پر عید کی نماز کے لیے روانہ ہو جائیں۔ بہتر یہ ہے کہ عید کی نماز عیدگاہ میں پڑھی جائے، لیکن اگر آپ کو عیدگاہ میں جانا نہیں ہو سکتا، آپ کا گھر عیدگاہ سے دور ہے، تو پھر آپ اپنے محلے کی مسجد میں ہی عید کی نماز ادا کر سکتے ہیں۔ اور اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ جب اپنے گھر سے نکلیں تو عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے ایک راستہ اختیار کریں اور واپسی کے لیے دوسرا راستہ اختیار کریں، یعنی اپنے راستے کو بدل لیں، ڈیفرنٹ راستہ اختیار کریں۔ اور مستحب یہ ہے کہ جب آپ عید کی نماز ادا کرنے کے لیے جائیں تو آپ پیدل چل کر جائیں، اور عید الفطر کی نماز سے قبل آپ تکبیر بھی پڑھیں، اللہ تعالیٰ کی بڑائی بیان کریں، اللہ اکبر بھی کہہ سکتے ہیں آپ۔ اس کے ساتھ ایک تکبیر بھی ہے مشہور جس کو تکبیر تشریق کے طور پر جانا جاتا ہے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وللہ الحمد۔ تو آپ یہ بھی بار بار دہرا سکتے ہیں، عید کی نماز سے قبل آپ نے تکبیریں بھی کہنی ہوتی ہیں۔ اس کے بعد آپ عید کی نماز ادا کر لیں، اور نماز ادا کرنے کے بعد آپ خوب اچھی طرح سے توجہ کے ساتھ بیٹھ کر خطبہ سنیں۔ خطبے کی تکمیل کے بعد لوگ آپس میں عید ملتے ہیں، گلے ملتے ہیں، آپس میں عید مبارک کہنے کا تبادلہ کرتے ہیں، نیک تمناؤں کا تبادلہ کیا جاتا ہے۔ لیکن آج کل کورونا ہے، تو لہٰذا آپ ان نیک تمناؤں کا تبادلہ آپ اپنی جیسچرز کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں، دور دور کھڑے ہوئے بھی ایک دوسرے کو ہاتھ کے اشارے سے سلام کر سکتے ہیں، نیک تمناؤں کا تبادلہ کر سکتے ہیں، بات چیت کر سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ عید منا سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ عید کے دن آپ مختلف قسم کے کھیل کھیل سکتے ہیں، آپ وہ تمام جائز کام کر سکتے ہیں جس کی شریعت اسلامیہ آپ کو اجازت دیتی ہے، لیکن فحاشی، عریانی اور ایسا لباس پہننا جو کہ دین اسلام کے مطابق نہ ہو، یہ سب منع ہے۔ اس کے ذریعے آپ کی عبادات ضائع ہو جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا مستحق ٹھہرتا ہے انسان۔ لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم عید کے دن بھی اللہ اور اس کے رسول محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اچھے، مطیع اور فرمانبردار بندے بن کر رہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ عید کے دن ہم نہ صرف یہ کہ اپنا خیال کریں، ہم اپنے ہمسایوں کا بھی خیال کریں، اپنے رشتہ داروں، اپنے عزیزوں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہم غرباء اور مسکینوں کا بھی خیال کریں، ہم اچھے پکوان بنائیں، ہم میٹھی اشیاء بنائیں، اور ہم اس کو آپس میں تقسیم بھی کریں، اور اس دن کو ہم بھائی چارے کے طور پر بھی منائیں۔ امید کرتی ہوں کہ انشاءاللہ آپ ان تمام باتوں سے استفادہ حاصل کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین اسلام پر مضبوطی سے جمائے رکھے۔ اس کے ساتھ ہی ٹیوٹوریل.pk کے رمضان ٹرانسلیشن سے رضیہ نثار کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔